अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम सलमान जावेद है और पाकिस्तान पिवट की नई एपिसोड के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ। आज हम जो डिस्कशन करने जा रहे हैं वंस अगेन इट इज़ रिलेटेड टू वन ऑफ द बिगेस्ट इशू इन पाकिस्तान। इशू भी कह लें, इसको अपॉर्चुनिटी भी कह लें, इसके अंदर चैलेंजेस भी बहुत सारे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं पाकिस्तान जो है वो किसी न किसी तरीके से स्ट्रगल कर रहा है कि हम लोग इस इशू को, इस मामले को आगे लेके चलें। जो हर्डल्स हैं इसके अंदर, जो प्रॉब्लम्स हैं उसके ऊपर भी हम लोग डिस्कशन करेंगे, लेकिन ओवरऑल पाकिस्तान इस वक्त इस मामले में कहाँ खड़ा है और कैसे दुनिया इसको देख रही है, पाकिस्तान इसको कैसे देख रहा है, रीजनल प्लेयर्स इसको किस तरीके से देख रहे हैं, इस पे हम आके इंशाल्लाह ताला आज कुछ आपके सामने बात रखेंगे, जिसके लिए मैंने दरख्वास्त की और रिक्वेस्ट की और मदऊ किया अपने एक स्पेशल गेस्ट को आज यहाँ पे मुस्तफ़ा मेरे साथ आज मौजूद हैं। मुस्तफ़ा साहब, थैंक यू सो मच। आपका इंट्रोडक्शन मैं पढ़ रहा था और बल्कि इट्स अवर फर्स्ट मीटिंग, लेकिन एक आइवाना तारुफ आपके साथ था, बल्कि आई वाज वाचिंग योर पॉडकास्ट विद वजाहत द अदर डे, तो उससे मुझे पता चला कि हम दोनों, जैसे आपने भी कहा, कि एक ही शोबे से वाबस्ते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली शायद पहले मुलाकात नहीं हो सकी। जी। आप पाक चाइना इंस्टीट्यूट के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं इस वक्त, और उसके अलावा आपने COP 28 के अंदर इस वक्त जो हुई थी रिसेंटली दुबई के अंदर, तो यू वर देयर एज वेल, वहाँ आप क्या कर रहे थे? जी, बड़ा अच्छा सवाल है ये कि पाकिस्तान चाइना इंस्टीट्यूट में जो बंदा है वो COP 28 में क्या कर रहा है, ये बड़ा अच्छा सवाल है जी। ये इस सवाल का जवाब मैं भी ढूंढ रहा हूँ लेकिन आपको पता है कि जी हमारे पाकिस्तान में जो एक बहुत बड़ा क्राइसिस है, बहुत से क्राइसिस है हमारे पास, लेकिन उनमें से एक क्राइसिस है क्लाइमेट इमरजेंसी का। और हमने बहुत जो डेवलपमेंट अंडरटेक करनी है अब सलमान साहब, वो ग्रीन डेवलपमेंट होनी चाहिए। ठीक है। और उसके लिए पाकिस्तान में उस तरह हमने अपनी गवर्नेंस में इनकलकेट नहीं किया है वो। ठीक है। हमने स्ट्रैटेजी नहीं बनाई है। हमारा एक सर्वाइवल मोड का एक, आपको पता है, यूजुअली एक रवैया होता है, वन क्राइसिस टू द अदर, हम ट्रबल शूट करते हैं। ठीक है। तो जब बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव की बात होती है, जो अभी आप ऑनलाइन जाने से पहले भी बात कर रहे थे, उसमें जो इन्वेस्टमेंट्स अब आनी है फेज 2 में CPEC के, वो ग्रीन होनी चाहिए। ओके। और वो ग्रीन कैसे होंगी अगर हम हमारी अपनी नेशनल डेवलपमेंट स्ट्रैटेजी को चाइना की आउटबाउंड इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी से इंटीग्रेट करें। और ये जो आपने कॉप की बात की, इसी से 2 महीने पहले, जैसे कि आपको पता है कि शी जिनपिंग साहब ने बेल्ट एंड रोड फोरम तीसरा वाला कोविड के बाद होस्ट किया था बीजिंग में अक्टूबर में, जिसके लिए वज़ीर आज़म साहब और दीगर ममालिक भी ने शिरकत की। तो उसमें उनकी एम्फोसिस यही थी कि ग्रीन एंड क्लाइमेट फ्रेंडली प्रोजेक्ट्स हों और चाइना अपने ग्लोबल पार्टनर्स को उसमें इंगेज करे, उन्हें नई टेक्निक सिखाए, ग्रीन एग्रीकल्चर, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर, ग्रीन प्रोजेक्ट्स। तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत एक अहम सब्जेक्ट है जो वे ऑफ द फ्यूचर है। तो इसलिए मैंने वहाँ प्रेजेंटेशन दी, चाइना पेविलियन में भी और इटालियन पेविलियन पे भी। ग्लोबल साउथ के अंदर ये इशू तो बहुत ज़्यादा है, यानी ग्लोबल नॉर्थ की इंडस्ट्रियलाइजेशन का इम्पैक्ट जो है वो ग्लोबल साउथ बेयर कर रहा है, और पाकिस्तान इज़ वन ऑफ द मेन विक्टिम्स ऑफ दैट चेंज। कहाँ देखते हैं, बात तो बहुत होती है, आपने कहा कोई हमारी स्ट्रेटेजी नहीं है, बट वी हैव अ मिनिस्ट्री फॉर दैट, वी आर वर्किंग ऑन द SDGs एज वेल। पूरा एक बाकायदा शोबा है जो कि SDGs के ऊपर काम कर रहा है। हर दूसरे डिपार्टमेंट में मैं जाता हूँ, SDG का वो एक उन्होंने लगाया होता है कि जी कि हम फलाने नंबर पे काम कर रहे हैं। हमारे पाकिस्तान में ना वो होता है ना ब्रांड, हम ब्रांडिंग पे बहुत फोकस करते हैं, मार्केटिंग और बज़वर्ड्स पे बड़ा फोकस होता है हमारा। वो अब पाकिस्तान में जिस होटल में चले जाएं, कोई सेमिनार हो रहा है, उसमें SDG ना भी बनता तो हम डाल देंगे बीच में कि जी ये बिक जाए किसी तरह। हमारी ये होती है। आपको याद है कोई 20 साल पहले जब एक IT का बूम आया तो उन्होंने कहा सर जगह IT में डाल दें, MBA में भी IT डाल दें, और पहले जैसे डॉक्टर और इंजीनियर होता था आर्मी में डालें, फिर जी IT के हमने वो शुरू कर दिया, जो मैं समझता हूँ बड़ा रेलेवेंट है अभी भी। हमारी IT एक्सपोर्ट्स बहुत बढ़ सकते हैं, बट दैट्स अनदर टॉपिक। लेकिन इसमें SDGs वगैरह से हमें थोड़ा सा सीरियस कैपेसिटी बिल्डिंग की ज़रूरत है। हमने एक वजारत बनाई है, मिनिस्ट्री ऑफ क्लाइमेट चेंजेस का, आपने अभी जिक्र किया और ये बहुत एक नेक शगुन है कि आपने बना दी वजारत, लेकिन आपने क्या कैपेसिटी बिल्ड की है? क्या आपके पास उस वजारत में स्पेशलिस्ट्स हैं? ठीक है, क्योंकि ये एक नीश एरिया है। ये वो नहीं हो सकता कि कल जो एक जॉइंट सेक्रेटरी इंटीरियर में हो वो परसों लग जाए यहाँ आके और तरसों वो लग जाए एजुकेशन डिपार्टमेंट पंजाब में। तो ये हमने क्या डेवलप किया है?
کیا ہم نے اپنے کریکولم ڈیولپ کیا ہے ٹھیک ہے کہ ہمارے جو نوجوان نسل ہے یا جو بچے ہیں جو یہ کرائسس کو ایکچولی فیس کریں گے, یہ جنریشن فیس کرے گی, کیا انہیں پتہ ہے کہ یہ ان کے لیے ان کی پوری جنریشن کے لیے ایک چیلنج ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس پہ ٹھوس قدم لینے کی ضرورت ہے اور ہمارا نیریٹو ہم نے انٹرنیشنلی بہتر بنانے کی ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں شہری رحمان صاحبہ نے اس پہ بڑا اچھا کام کیا تھا جب انہوں نے پچھلے کاپ پہ اپنا بیانیہ پریزنٹ کیا پاکستان کا کہ آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے ایمیشن کم کریں, لیکن ہمارا تو کنٹریبیوشن ہی 0.07% شاید ہے زیادہ سے زیادہ, تو ہمارے پہ کیوں یہ لاگو ہے. اور دوسرا یہ کہ وہ کہتے ہیں ہمیں کچھ ممالک کہ آپ ان لاک کریں یہ جو ہے انویسٹمنٹ اپنے لیے اپنے یہ اقدامات کر کے. بھائی وائی آر دے لاکڈ ان دا فرسٹ پلیس فار اس. گناہ آپ کریں اور سہیں ہم. بالکل. تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ جو ہے بیانیہ ہمیں ایکسیپٹ کرنا چاہیے, ہمیں ایک کوآرڈینیٹڈ بیانیہ بنانا چاہیے گلوبل ساؤتھ کنٹریز کو. So COP28, how was the experience overall? Do you think that there is a realization in the global north for this matter کہ ہاں ہمیں اس کے اوپر اسٹیپ اپ کرنا چاہیے یا it's just all talk and walk? سلمان بھائی لیٹس بی آنیسٹ, یہ دکان ہے, بڑی ایک اچھی دکان ہے, اس میں بہت سے لوگ جاتے ہیں سوٹ پہنتے ہیں, وہ اپنے جو ہے وہ جو ہے معاملہ بیچتے ہیں اور پھر وہ جو ہے وہ واپس آ جاتے ہیں اور وہاں نیٹ ورکنگ بھی ہوتی ہے. دیکھیں اس میں سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ یہ انفورسبل نہیں ہے. ٹھیک ہے. COP28 میں یا کسی کاپ میں بھی جو فیصلے ہوتے ہیں وہ اسٹیٹس کو پہ لاگو نہیں ہوتا. دے آر ناٹ باؤنڈ. ٹھیک ہے. نمبر 1, وہ جو بائیلیٹرل اگریمنٹس ہوتے ہیں اسٹیٹس کے درمیان دے آر انفورسبل یا اسٹیٹ اپنی پالیسی بنائے. ٹھیک ہے. تو یہ ایک نیریٹو بناتے ہیں, مومنٹم بناتے ہیں. اس میں ایک بہت بڑی تنقید جو آئی تھی کہ جو UAE کے ہوسٹ تھے, پریزیڈنٹ تھے کاپ کے, وہ ایڈناک کے جو ون آف دا بگیسٹ آئل کمپنیز ہیں اس کے پریزیڈنٹ بھی تھے. بالکل. اور وہ کاپ کے بھی پریزیڈنٹ تھے. تو جو انٹرٹوائنڈ انٹرسٹس ہیں ان کانٹرڈکٹری انڈسٹریز کے, جو ایک طرف جو سب سے بڑی ایمیٹنگ انڈسٹری ہے کاربن کی, وہی COP28 کو چیئر بھی کر رہی ہے. تو اس میں میں سمجھتا ہوں کہ وہ انگریزی میں کہتے ہیں یو کانٹ ہنٹ ود دا ہیئر اینڈ یو کانٹ ہنٹ ود دا ہاؤنڈ اینڈ رن ود دا ہیئر. تو اس میں لیکن ایٹ دا سیم ٹائم میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں ایک ریئلسٹک ٹرانزیشن دیکھنا ہوگا. ٹھیک ہے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ جو ممالک بہت عرصے سے سسٹین کرتے ہیں صرف تیل پہ کہ آپ اوور نائٹ بند کر دیں. لوگوں کے روزگار لگے ہوئے ہیں اس کے ساتھ. پاکستان کو بڑا مسئلہ ہے انرجی کا. ہمیں بہت عرصے بعد ہم نے تھر کول کو ریلائز کیا, آپ نے مٹیریلائز کیا. بالکل. اوور نائٹ آپ نہیں کر سکتے کہ جی آپ بند کر دیں. ہمارے پاس ہم وہ لگژری نہیں ہے ہمارے پاس یہ کرنے کی. پہلی دنیا کے فرسٹ ورلڈ ممالک کو یہ لگژری اویلیبل ہے, یہ ڈسکریشن اویلیبل ہے. سلمان صاحب ہمارے پاس یہ ڈسکریشن نہیں ہے. ہم تو ہینڈ ٹو ماؤتھ رہ رہے ہیں, ہم تو IMF کے اس ایک آکسیجن پہ چل رہے ہیں. تو آپ وہ کہاں سے اوور نائٹ رینیوبل انرجی اتنی زیادہ جنریٹ کریں گے جو آپ کو 240 ملین لوگ جو آئی تھنک 6th یا 7th بگیسٹ پاپولیشن ہے دنیا کی آپ سسٹین کریں. تو اس کا ایک بینکیبل میکنزم ہمیں بنانے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے اندر ہم لوگ بیسیکلی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ ایسے کوئی اسمال میئرز لے سکتا ہے جو کہ ہمارے کلائمیٹ کے جو اس وقت امپیکٹ ہے, ابھی جیسے اس موسم میں بارشیں بھی نہیں ہوئی بہت زیادہ اور برف بھی نہیں پڑی. جی. اور ابھی آج میں بلکہ صبح خبر پڑھ رہا تھا کہ دیر از این امپینڈنگ فوڈ کرائسس ناؤ ان پاکستان. تو اس کے لیے آپ مطلب آپ آئی ایم آسکنگ یو دیز کوسچنز, obviously جو ہم نے کوسچنز آپ سے کرنے تھے وہ تھوڑے سے ڈفرینٹ ہیں. جی. بٹ سنس یو ور دیئر ان دی COP28 so I just wanted to have a knowledge from your side کہ آپ نے کیا ادھر سے کیا کہ یہ جو امپینڈنگ اس قسم کے کرائسس آ رہے ہیں ہمارے پاس, واٹر شارٹیج آلریڈی ہے, فوڈ کرائسس آ رہا ہے, کیا اسمال میئرس ہیں جو پاکستان لے سکتا ہے؟ آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ دا گورنمنٹ, آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ دا اسٹیٹ, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دا انڈیویجولس. وہ کیا میئرس لے سکتے ہیں اپنے ڈومیسٹک لیول کے اوپر جس سے وہ تھوڑا سا سسٹین کر جائیں, سروائیو کر جائیں یہ جو بھی آنے والا ہے؟ جی
یہ سب سے پہلے تو جی انڈیویجول لیول پہ وہ کہتے ہیں نا جی قطرہ قطرہ سے دریا بنتا ہے. ان سب کو ہمیں جو ہمارے گارڈنز ہیں ان میں ہمیں فارمنگ کرنی چاہیے, آرگینک فارمنگ کرنی چاہیے. آپ اگائیں چیزیں, اپنی سبزی اگائیں. دس از دا فیوچر. آپ نے سیلف سسٹینیبلٹی کرنی ہوگی. ہمارا ایک آبسیشن ہے جی پاکستان میں, جدھر ہمیں جگہ ملتی ہے ہم جی ہاؤسنگ سوسائٹی بنا دیتے ہیں, جدھر جگہ ملتی ہے. لینئر ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں ہم. پچھلی وہ 2013 سے 2018 میں کچھ سیاستدان تھے اسلام آباد کے, وہ NARC جو ایک آپ کا ادارہ رہ گیا ہے جو ریسرچ کرتا ہے ایگریکلچر پہ. آپ ایک ایگریرین اکانومی ہے نا جی سلمان صاحب. آپ نے تو نہ AI میں آپ نے کچھ کیا ہے, نہ ہائی ٹیک میں کیا ہے, نہ آپ انڈسٹریلائز ہے. آپ نے ایگریکلچر ہی ہے نا, اور تو کچھ نہیں ہے. کہتے ہیں نا پلے میں کیا ہے آپ کے, یہی ہے ایگریکلچر ہے. اس میں آپ ایک زمانے میں ٹیکسٹائل میں آگے ہوتے تھے, وہ بھی بنگلہ دیش آگے نکل گیا آپ سے. NARC نیشنل ایگریکلچر ریسرچ کاؤنسل جو ہے NARC, یہ چکسا جا رہے ہوں تو سجیات پہ آتی, بہت بڑے. اس پہ کچھ لوگوں کا تھا کہ جی اسے آپ ڈیمولش کر کے یہاں بھی ہاؤسنگ سوسائٹی بنا دیں. کیونکہ اچھا یس اور یہ جی بڑی اس میں جو پھر یہ رکوایا گیا, یہ جو ہے اس وقت پھر مشاہد صاحب نے جو ہے وہ اسے لابی کر کے رکوایا. انہوں نے وہ آیا NARC والے نے کہا جی ہاتھ جوڑتے ہیں جی, یہ اس میں ایک تو بہت زیادہ امپلائیز ہیں اور پھر ہم یہ کام کر رہے ہیں, ہم اپنی اس طرح مارکیٹنگ نہیں کرتے, لیکن یہ ایک بہت اہم ادارہ ہے گورنمنٹ کا, اسے آپ ہاؤسنگ سوسائٹی بنا دیں گے تو ہمارا یہ جو مائنڈ سیٹ ہے نا جی کہ یہ بنا کے یہ لگا دیں, رینٹ پہ دے دیں, یہ کمرشل ریل اسٹیٹ بنا دیں, سسٹین نہیں کر سکیں گے آپ. آپ کا نہ واٹر ایشو آپ سسٹین کر سکیں گے, آپ کے سوریج سسٹمز ہی نہیں کام کر رہے جی. یو ڈونٹ ہیو ویسٹ ڈسپوزل. ٹھیک ہے, آپ کا ویسٹ ڈسپوزل ہی نہیں ہے. آپ کے ہسپتالوں کا ویسٹ ڈسپوزل نہیں ہے. آپ لینڈ فلز لیتے ہیں دیسی جھٹکا طریقہ جسے کہتے ہیں, آپ لیتے ہیں وہ جو ڈمپ کری جاؤ, جب تک وہاں کرائسس نہ شروع ہو جائے, وہاں جب تک لوگ مرنے نہ لگ جائیں. کیونکہ سلمان صاحب جب آپ ڈمپ کریں گے اس طرح تو سوائل تو ختم ہو گیا نا, اور ارد گرد سوائل بھی ختم ہو گیا, اور اگر آگے دریا ہے اس میں مچھلی بھی ختم ہوگی. تو آپ کا ایک سائنٹیفک پلانڈ پروفیشنل طریقہ نہیں ہے کرنے کا. آپ کا جی جگہ لے لو دور, جب کوئی دیکھے نا, اور ادھر ڈمپ کیے جاؤ. میڈیکل ویسٹ کا بھی یہی ہے, ہیومن ویسٹ کا بھی ہے, سویج ویسٹ کا بھی ہے, انڈسٹریل ویسٹ کا بھی یہی ہے. ٹھیک ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سسٹینیبل فارمنگ اپنے اپنے لیول پہ گارڈنز میں لوگوں کو کرنا چاہیے فار فیوچر انڈیویجول فوڈ سیکورٹی. اسٹیٹ فوڈ سیکورٹی کی میں نہیں بات کر رہا. ٹھیک ہے, پاک چائنا انسٹیٹیوٹ پہ آتے ہیں. کافی ہو گیا آپ کا COP 28 والا. جی جی. پاک چائنا انسٹیٹیوٹ اٹس ون آف دا اولڈسٹ تھنک ٹینک ان پاکستان. ایک تو یہ کہ چائنا کے ساتھ ہم لوگ پڑھتے ہیں اٹھتے بیٹھتے کہ جی کہ ہمالیہ سے اوپر اور سمندر سے گہرا اور پتہ نہیں کیا کچھ, اور سویٹر دین ہنی بھی ہوتا ہے. ہاں سویٹر ہنی وہ بھول گیا میں. تو ایک تو یہ کہ اس میں ہم بعد میں آئیں گے کہ چائنا کے ساتھ اس وقت ہم گاں کھڑے ہوئے ہیں, کیونکہ اس پہ میرے بڑے سیریس قسم کے اس وقت کنسرنز ہیں کہ شاید حالات کچھ اچھے نہیں ہیں. جی. اور دوسرا یہ کہ پاک چائنا انسٹیٹیوٹ بتاتے خود اس کے اندر کیا کیا کام کر رہے ہیں ریسرچ کے علاوہ. ریسرچ تو obviously you would be doing, بٹ آر یو انٹو پبلک ڈپلومیسی, اور اگر ہے تو اس میں کون کون سے کنٹرولز ہیں آپ کے, تھوڑا سا اگر اس کے بارے میں بتا سکیں. جی دیکھیں جی, یہ پاکستان چائنا انسٹیٹیوٹ سینیٹر مشاہد حسین نے 2009 میں ٹھیک ہے اسے اسٹیبلش کیا. اور اس کا جو مقصد تھا نا جی سلمان صاحب, وہ یہ تھا کہ ہمارے روابط اسٹیٹ لیول پہ 14-15 ایئرس ہو گئے ہیں آلموسٹ ماشاء اللہ. جی ماشاء اللہ اسٹیٹ لیول پہ بہت اچھے ہیں. ٹھیک ہے, ایک بہت ایک تسلسل کا ٹریک ریکارڈ ہے. ٹھیک ہے, ہم چائنا کو ان کے کور انٹرسٹس پہ سپورٹ کرتے ہیں, وہ ہمیں کرتے اور وہ ہمیں کرتے ہیں. لیکن اگر آپ تھوڑا نیچے آ جائیں, جو روابط پیپل ٹو پیپل ہوتا ہے, یا جو یونیورسٹیز کے درمیان ہوتا ہے, یا جو کاروباری سطح پہ ہوتا ہے, وہ اس طرح نہیں تھا جس طرح ہو سکتا ہے, جس طرح ہونا چاہیے. پبلک ڈپلومیسی نہیں ہے, اس لیول کی نہیں تھی. ٹھیک ہے, اس لیے یہ وجود میں آیا پاکستان چائنا انسٹیٹیوٹ, کہ جو پوٹینشیل تھا جو کیا جا سکتا تھا وہ نہیں ہو رہا تھا. ٹھیک ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ جو جب تک آپ کے اکنامک سٹیکس نہیں ہوں گے کسی اور ملک کے ساتھ, اس وقت تک آپ سسٹین نہیں کر سکتے وہ تعلقات. آپ دیکھ لیں کہ US میں سب سے بڑی لابی چائنا کی کون ہے؟ لابیسٹ نہیں ہے, بوئنگ ہے, ایپل ہے, جو بڑے کمپنیز جو جن کا مال چائنا میں بکتا ہے وہ ہیں لابیسٹ, جو ان کی گورنمنٹ کو کہتے ہیں کہ ہم نے تعلقات بہتر کریں, ہمارا اس میں جابز, امریکن جابز آر آن دا لائن. آپ ہمارے تعلقات چائنا کے ساتھ خراب کریں گے تو یہاں لاکھوں لوگ جو US کے پروفیشنلز اور
کچھ بلو کالر ورکرز یا وائٹ کالر ورکرز ہیں وہ دے ول ہیو ٹو بی لیڈ آف. تو ہمیں وہ کرنے کی ضرورت تھی. تو یہ اس لیے اسٹیبلش ہوا پاکستان چائنا انسٹیٹیوٹ. اس میں ہم چائنا کے ساتھ الحمدللہ ہر سطح پہ کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. سیاسی سطح پہ بھی, ٹھیک ہے, پبلک ڈپلومیسی پہ بھی. ٹھیک ہے. سی پیک میڈیا فورم ایک سی پیک فریم ورک کا حصہ ہے, ہر سال وہ ہم ہوسٹ کرتے ہیں. اس پہ آپ کو ہم انشاءاللہ مدعو بھی کریں گے اگلے سال. ابھی اس سال ہم نے کیا تھا, اور ہم 1 سال چائنا میں کرتے ہیں, 1 سال پاکستان میں میڈیا فورم. پھر ہم اسٹوڈنٹس اور یونیورسٹیز کے درمیان کولیبریشن, یہاں سے ینگ یوتھ ڈیلیگیشنز جاتے ہیں, اور وہ ڈیلیگیشنز وہ لوگ جنہوں نے اپنے ضلع سے باہر اکثر نہیں گئے ہوتے, وہ انہیں ہم چائنا جانے کا موقع دیتے ہیں. اور میرٹ ایسے کمپٹیشن ہوتا ہے, جیت کے اپنے میرٹ پروف کر کے, اپنی کیپیبلٹی پروف کر کے, اور اپنا انٹرسٹ ان چائنا ظاہر کر کے انہیں موقع ملتا. بالکل جاتا ہے. اور میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں, بہت اچھا ایگزامپل ہے. تہذیب ایک کالگ ہے میرا, پاکستان چائنا انسٹیٹیوٹ میں ہوتا ہے, گلگت بلتستان کا. ٹھیک ہے. ایک ایسے کمپٹیشن ہوا تھا فرام چائنا ود لو. اس میں تھا کہ خطوط لکھیں لوگ, اچھا, کہ آپ کے کیا ہیں تاثرات چائنا کے بارے میں. اوکے. اور اس کے لیے ایک انڈیپینڈنٹ بورڈ بنا, اس میں دا نیوز کا ایڈیٹر تھا فلانا, ایک انگلش لٹریچر کے پی ایچ ڈی, اردو اور انگریزی کے خطوط. ہی کیم فرسٹ ان اردو. اچھا, یہ پہلی دفعہ انہیں چائنا جانے کا موقع ملا, اور آج یہ پاکستان چائنا انسٹیٹیوٹ میں کام کرتے ہیں, اور اسلام آباد شفٹ ہو گئے گلگت بلتستان سے. تو اس طرح کی کہانیاں ہیں جو سکسیس سٹوریز ہیں, جو جنہیں کہتے ہیں جو ایکچوئل, جنہوں نے تبدیلی لائے لوگوں کی زندگیوں میں. میں اس تبدیلی کی, دوسری تبدیلی کی نہیں بات کر رہا, میں انڈیویجول لیول کی تبدیلی کی بات کر رہا ہوں. تو یہ تبدیلی آئی ہے. ٹھیک ہے. اور پاکستان چائنا انسٹیٹیوٹ کا الحمدللہ اگر آپ چائنا میں بھی دیکھیں, وہ ایک اس کی شناخت ہے. اور یہ شناخت سلمان صاحب یہ اوور نائٹ نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. ہمارے آپ کو پتہ ہے پاکستان میں اوور نائٹ بھی بڑی چیزیں ہو جاتی ہیں یہاں, تو اٹ ٹیکس ٹائم. اٹ ٹیکس ٹائم. اس پہ بڑی محنت ہوئی ہے. اچھا, آپ نے جنیوا سے پڑھا ہے, تو آپ امریکن مائنڈ سیٹ کو بھی جانتے ہیں. جی. اینڈ یو آر ڈیلنگ ود دی چائنیز ایز ویل. جی. 2 poles apart. صحیح کہہ رہے ہیں. How do you mitigate, first of all? Obviously you're dealing with 2 mindsets. And secondly, what do you think, where are the divergences and convergences between America and China? پہلے تو اس پہ ہم بات کرتے ہیں, کیونکہ then we'll come to the region. Because اگر ہم یہ کریں گے نا کہ جی کہ سیدھا ریجن پہ آ جائیں, تو definitely Americans کا اپنا ایک مائنڈ سیٹ ہے with regards to region, and Chinese have their own interest over here. But first of all, on the grander scale, where are the convergences and divergences between America and China? There are two. One is the sole superpower supposedly, and the other is the emerging power. So where do you see both of them? دیکھیں سلمان صاحب, میں ایک ایڈ کر دوں, آپ نے میرے ایجوکیشن کا بات کی, اس کے بعد میں نے واشنگٹن میں کام بھی کیا آن دا ہل, بالکل کانگریسمین کے ساتھ, بالکل ان کے پارلیمنٹ میں بھی, اور وہاں تھنک ٹینکس میں بھی کام کیا میں نے. تو میں نے تھوڑا سا زیادہ آپ اندر گئے ہیں. لیکن دیکھیں جی, کنورجنس اور ڈائیورجنس میں بتا دیتا ہوں. سب سے بڑی جو سافٹ پاور ہے نا جی یونائٹیڈ اسٹیٹس کی, وہ 2 ہیں. ایک ہے ہائر ایجوکیشن, ٹھیک ہے, اور دوسری ہے ہالی ووڈ. آپ دیکھ لیں, جیسے کہتے ہیں کلچرل ہیجمنی جو ہے وہ امریکنس کی ہے. بالکل. آپ دیکھ لیں چائنا میں بھی, آپ دیکھ لیں ایشیا میں بھی, آل اوور دا ورلڈ, بالکل اس کی ایک ریزوننس ہے. بالکل. ٹھیک ہے جی. ایون ہانگ کانگ انسٹیٹیوٹ کے وہاں جاتی ہے. اچھا جی, دوسرا ہائر ایجوکیشن جو ہے, ان ہائر ایجوکیشن سلمان صاحب آج بھی نمبر 1 ہے یونائٹیڈ اسٹیٹس آف امریکہ. پریزیڈنٹ شی جن پنگ نے بھی اپنی بیٹی کو ہارورڈ بھیجا. اوکے. پیکنگ یونیورسٹی نہیں بھیجا. اوکے. ٹھیک ہے, دس از اے نیوز. یہ دیکھیں نا, تو میرے لیے فخر کی بات ہے کہ یہ آپ کے لیے نیوز ہے, کیونکہ یو آر ویری ویل ریڈ. تو دوسری جو بات آ جاتی ہے چائنا کی, چائنا میں ہوا یہ ہے, اور یہ کمپیریزن آپ کو میں دیتا ہوں, ایک بڑا انٹرسٹنگ کمپیریزن. چائنا نے کوئی 8,000-10,000 کلومیٹر سے زیادہ ریل ہائی سپیڈ بنائی ہے پچھلے سالوں میں. اور یہ کسی نے کمپیئر کیا, ایک کتاب ہے, بڑی کمال کی کتاب ہے, شاید آپ کے نظر سے گزری ہو, ہیز چائنا ون, کشور محبوبانی کی ہے. اور کشور محبوبانی میں انہیں ماڈرن ڈے کسنجر کہتا ہوں, کیونکہ ان کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے چائنا پہ, سنگاپورین ڈپلومیٹ ہیں, بہت پروفاؤنڈ ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ انہوں نے چائنا نے بنایا اتنے عرصے میں, ایک لمیٹڈ وقت میں. ٹھیک ہے, مجھے ایگزیکٹ وہ 2-3-4 سال نہیں یاد,
لیکن انہوں نے کہا کہ یہ یو ایس میں ایک نارمل ریل انفراسٹرکچر وہ کیلیفورنیا میں انہوں نے بنانے کی کوشش کی پچھلے 8 سال میں، وہ ابھی تک نہیں بنی ہے. اچھا. دیٹ شوز دا سسٹم. آپ دیکھیں سین فرانسسکو، جہاں میں جب کچھ عرصہ پہلے جب چھوٹا تھا تو میں گیا تھا، بڑی پیاری جگہ تھی. آج وہاں انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا. یو ایس اور چائنا کی جو ڈیولپمنٹ ٹریجیکٹری ہے، جو گورننس میکنزم ہے، اس میں بہت فرق ہے. چائنا کا ایک ڈیلیوری میکنزم بہت ایفیشینٹ اور افیکٹو ہے. آپ جو مرضی کہہ لیں، ان کو کہا ویسٹ نے کہ یہ ایک اتھارٹیرین رجیم ہے، یہ کہا نا جی چائنا کو اتھارٹیرین رجیم ہے، لفظ استعمال کیا. لیکن اگر وہ اتنے اتھارٹیرین ہیں تو 2018 میں 240 ملین اپروکسیمیٹلی پیپل went outside of China to for tourism. دنیا دیکھنے، ان کے پاس ڈسپوزیبل انکم ہے. ہر سال سب سے زیادہ ٹورسٹ چائنا کی دنیا میں 240 ملین، almost equivalent to Pakistan's population. جی آلموسٹ پاپولیشن. تو وہ سارے واپس آئے. اگر اتنا اتھارٹیرین ہے باہر ہی رہتے تو وہ باہر ہی رہیں گے. چائنا میں ان کا جو سینٹرل کمیٹی آف دا کمیونسٹ پارٹی نے جو میکنزم بنایا ہے، اور یہ ہمیں انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے. چائنا کو اگر ہم نے سمجھنا ہے تو میں سمجھتا ہوں ان کا گورننس میکنزم آپ سب سے پہلے انڈرسٹینڈ کریں. بالکل. کلچر اینڈ گورننس میکنزم کہ وہ کیسے چلتا ہے، آپریٹ کیسے کرتا ہے، اور وہ ڈیلیور کیسے کرتا ہے. انہوں نے پبلک گڈز ڈیلیور کر دی ہیں. انہوں نے پاورٹی ایلیویشن کر دی. دے ہیو لفٹڈ 600 ملین پیپل آؤٹ آف پاورٹی. ٹھیک ہے. اور 2021 میں آپ کو پتہ ہے سلمان صاحب وہاں پاورٹی کی خاتمے کی اناؤنسمنٹ کر دی تھی، which was in sync with the anniversary of the People's Republic of China. ٹھیک ہے جی. اینڈ جو ان کی 100 ایئر اینیورسری ہوگی 2049 میں آف دا کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کی برتھ کی، اس کے ساتھ دے ول اناؤنس دا اسٹیبلشمنٹ آف اے ماڈریٹلی پراسپرس سوسائٹی، کہ ایک ماڈریٹ لیول کی پراسپیرٹی اکراس چائنا اس وقت تک اچیو کر لیں گے. تو یہ ان کے 2 مین سینٹینری گولز تھے. ٹھیک ہے. یہ سسٹم ڈیلیور کرتا ہے، یہ میرٹ بیسڈ ہے، اور اس پہ ایک دفعہ فیصلہ ہو جائے تو پھر وہ فرام دا بیجنگ سینٹرل کمیٹی پولٹ بیورو سے لے کے پریفیکچر لیول تک امپلیمنٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سسٹم کی ڈیلیوری کو اور کوئی سسٹم ابھی تک میچ نہیں کر سکا ہے. ناٹ ایون امیرکنز. اینڈ دیٹس وائی اٹ از ایکسیلریٹنگ سو فاسٹ. اس لیے آپ اگر دیکھ لیں کہ ایکسٹرنلی جو چائنا کا فٹ پرنٹ ہے، جس سے یو ایس گھبرا رہا ہے، جس سے آپ اگر یو ایس کی نیشنل سیکورٹی اسٹریٹجی دیکھ لیں، اس میں انہوں نے لسٹ کیا ہے 2 میجر ایڈورسریز، رشیا اینڈ چائنا. اور انہوں نے جو ساؤتھ ایشیا کی ہے، یونائٹڈ اسٹیٹس نیشنل سیکورٹی اسٹریٹجی فار ساؤتھ ایشیا، وہاں انہوں نے کہا ہے وی لسٹ اینڈ انڈورس انڈیا ایز دا میجر پارٹنر آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس ان دا انڈین اوشن. ٹھیک ہے، جیسے وہ انڈین اوشن اب کہتے ہیں، اور وہ انڈو چائنا جیسے وہ کہتے ہیں، حالانکہ ہم اسے نہیں مانتے ہیں، ایشیا پیسیفک ہوتا تھا، اب اسے انڈو پیسیفک کہتے ہیں. بالکل. تو انہوں نے کوائن بھی کر دیا ذرا فرق اس کا نیریٹو. تو وہ کیوں کیا ہے انڈیا کو پارٹنر؟ کیونکہ دا میجر پوٹینشیل کمپیٹیٹر ان ایشیا فار چائنا کین بی انڈیا. تو انہوں نے کہا انہیں ملیٹریلی بوسٹ کریں، انہیں اکنامکلی بوسٹ کریں. بٹ ڈو یو تھنک دیٹ انڈیا از، مطلب انڈیا کی کیپیسٹی ہے اتنی؟ کیونکہ I remember I was in NDU اور 2011 کے اندر. اچھا آپ کب تھے NDU؟ 2011-12. اچھا میں نے بھی نیشنل سیکورٹی ورک شاپ وہیں سے کیا. I did my 14th one over there. تو ان کے انڈین ہائی کمشنر آئے اور he was like this. It was back in 2011, almost 12, 13, 14 years ago. اور یہ 1990s mid 1990s سے انہوں نے پش کرنا شروع کر دیا تھا کہ جی کہ وی آر ناٹ پاکستان سینٹرک، our main competitor is China، اور ہم دنیا کے اندر چائنا کے ساتھ کمپیٹ کرنے جائیں، ناٹ اونلی ان دا ریجن. اور انہوں نے بھی یہی بات کی جو ان کے ہائی کمشنر آئے تھے.
Although we then obviously questioned a lot of the things from him कि जी ठीक है you are I Indian hope आपने उनके साथ कोई इंसाफ किया फिर. हाँ बल्कि हमारे जो उस वक्त एक कोर्स मेट थे he was serving army general and he was DG artillery at that time. जी. तो हम सब तो खामोश बैठे हुए शुरू में उनके लेक्चर के बाद कि अब इनसे हम एक डेकोरम भी होता है ना कि यार एक बेचारा एम्बेसडर है तो इसको हम कितना बदतमीजी कितनी कर सकते हैं इससे. So he started and he said कि जी के एक्सेलेंसी आपने बिल्कुल ठीक बात कही होगी. I want to trust your words, but I cannot because it's part of my job that I have to gather the intel with regards to your military formation on daily basis. So today's intel is this कि आपके इतनी formation पाकिस्तान के खिलाफ इस तक खड़ी हुई है. So how can you say that you're not Pakistan centric? So there is a dilemma in India's narrative with regards to ये मैं understanding के लिए आपसे पूछना चाह रहा हूँ because you have an eye on these things. Okay, there is a dilemma in Pakistan, India's practical approach and their theoretical approach. So do you think India has the capacity to compete China global level तो छोड़ देते हैं within region as well? I mean ईरान के अंदर Chinese investment देखे और इंडिया की सिर्फ सकचा बाहर के ऊपर है. Also Iranians feel comfortable with Indians. अफगानिस्तान आपके सामने एग्जांपल है. So do you think के Americans जो पुश कर रहे हैं क्वाड भी है और भी कुछ इस तरह के ऑकस भी है. So do you think कि इसके थ्रू इंडिया को इतना और नेटो प्लस भी अब हो गया जिसमें जापान भी आ गया, इंडिया भी इसमें घुस रहा है. Exactly. ब्रिक्स को जिस तरह उन्होंने पीछे से पुश करने की कोशिश की है. So do you think इंडिया has a capacity to compete China? देखिए जी, सबसे पहले तो पाकिस्तान वाली बात पे आ जाते हैं जो आपने कहा कि तो उन्होंने डीजी आर्टिलरी ने कहा. देखिए इंडिया को बात यह है जी कि इंडिया एक हमसे बहुत बड़ा मुल्क है. ठीक है. देखिए हमें बड़ा क्लियर होना चाहिए, हमारे पास इंटरनल क्लैरिटी और मिसप्लेस्ड एक्सपेक्टेशंस और परसेप्शंस ना अपने बारे में होने चाहिए ना दूसरे के बारे में होने चाहिए. वो कहते हैं यू शुड नो योर एनिमी. आपका इंडिया आपसे 10 गुना बड़ा है, उनकी फौज आपसे बहुत बड़ी है, वो इकोनॉमिकली आपसे बहुत बड़े हैं. ये तो क्लियर है. कन्वेंशनल तो बिल्कुल कोई वो दो ओपिनियन नहीं. लेकिन मसला ये है, probably we are more realistic about it. we are more. मसला ये है, और जो अच्छी चीज़ है हमें तड़ है, हम उनकी हेजेमनी को नहीं मानते. Exactly. मालदीव्स, नेपाल, श्रीलंका और बांग्लादेश, वो तो सब उन्होंने हाथ जोड़ लिए जी. हैं जी, खादिम हुसैन उन्होंने कह दिया, बैत कर लिया. हमने कहा नहीं जी, देख लेंगे दोनों. ठीक है ना जी. तो इंडिया का मसला ये है कि उन्हें है जिसे कहते हैं द महमूद ऑफ गजनवी कॉम्प्लेक्स. ठीक है ना जी. उन्हें हजम नहीं हुआ जी कि ये पाकिस्तान ये कैसे आ गया, ये आया कैसे. उन्हें अभी तक आज तक पाकिस्तान हजम नहीं हुआ है. और दूसरी बात, उन्हें ये नहीं हजम होती कि उनकी जो पूरी तारीख है, जो उनकी पूरी इंडिया की जो ग्लोरी डेज हैं, वो एक मुसलमान क़यादत में हुई है. बिल्कुल. और इसलिए वो इरेज कर रहे हैं. दे आर रिवाइजिंग हिस्ट्री. ठीक है जी. तो ये पहली बात है. दूसरा, मैं आपको एक इंटरेस्टिंग एनेक्डोट बताना चाहता हूँ विद योर परमिशन. मैं एक दफ़ा दफ्तर में बैठा हुआ था और मुझे इस इंडियन हाई कमिश्नर से याद आया जो आपने बताई. तो मुझे एक कॉल आई नीचे रिसेप्शन पे कि जी आपको लंच के लिए इनवाइट कर रहे हैं जी कोई. मैंने कहा कौन इनवाइट कर रहा है लंच के लिए? वाइल्ड राइस में सरीना में. उन्होंने कहा जी डेप्टी हेड ऑफ मिशन ऑफ इंडिया. अच्छा. So this is interesting. अच्छा ये सर देखिए ना. I had no कि अगले दिन, कल के लिए, परसों के लिए. तो मैंने कहा कि अच्छा ये, मैंने कहा शायद कोई रिसेप्शन होगा, काफ़ी सारे लोगों को बुलाया होगा. तो मैंने कहा जरा चेक करें कि कौन कौन है उसमें, क्या है मामला. उन्होंने कहा जी इसमें 1-on-1 लंच है. अच्छा इट वॉज वेरी स्ट्रेंज क्योंकि मेरी उनसे कभी मुलाकात नहीं हुई थी. तो जाहिर है आप लंच पे पहली दफ़ा 1-on-1 तभी किसी के साथ मिलते हो अगर आपकी पहले से सलाम दुआ हो या एक आपका कोई वो हो. दूसरा, मेरे कोई उनसे और भी किसी किस्म के रवाबत कोई नहीं थे. तो मैंने बड़ा ताज्जुब हुआ मुझे कि डेप्टी हेड ऑफ मिशन. तो मैं गया लंच पे वाइल्ड राइस सरीना में. तो वहाँ उन्होंने पहले प्लेजेंट्रीज एक्सचेंज हुई और खाना शाना ऑर्डर करने के बाद फिर उन्होंने कहा कि ये बताए यार मुस्तफा कि व्हाई आर यू सो एक्साइटेड अबाउट सीपैक. है जी, सीधा मुद्दे पे. वो जो है ना पेट में नहीं रही बात. तो वो पहले खाने शाने की बात हुई, वो जी बड़ा अच्छा एशियन फ्यूजन कुजीन है जी. तो उसके बाद मैंने भी कहा इंडिया बड़ी अच्छी जगह है, मैं भी गया हूँ. उसके बाद उन्होंने कहा ये सीपैक से आपकी इतनी क्यों है एक्सपेक्टेशन, ये मुझे जरा बताएं. तो सर बात ये है कि आपके पास, मैं नहीं एग्री करता हूँ सलमान साहब, मैं इस चीज़ से नहीं, मैं मानता नहीं हूँ कि सब फारिग हो गया. एक यहाँ पाकिस्तान में डिस्पेयर है. ठीक है. कि जी तबाही होगी, लुट गए, मर गए हैं, कनाडा जाएं जी, हैं जी, वीज़ा लगवाएं जी, वीज़ा
किसी एम्बेसडर से वीज़ा लगवा दें निकले यहाँ से और वो लगवाएं, ग्रीन कार्ड लगवाएं जी बस। हम समझते हैं ग्रीन कार्ड डायरेक्ट इलन मस्क के सैटेलाइट पे आप ऐसी जगह पहुंच जाएंगे वहाँ दूध की नहरें ही नहरें। पाकिस्तान में बड़ी अपॉर्चुनिटी है जी, और मैं समझता हूँ कि द बेस्ट इज येट टू कम। ठीक है, आपके पास डिस्पाइट ऑल दैट पाकिस्तान हैज फेस्ड इंटरनली एंड एक्सटर्नली, आपके बहुत से चैलेंजेस रहे हैं। आप किसी मुल्क को देख लें जिसकी हमारी साइज की पॉपुलेशन हो और डेमोग्राफिक्स ये हों, ठीक है, दिस इज वेरी सिंपल लॉजिक। आप इसका एक डेटा एनालिसिस कर लें, एक चार्ट बना लें कि जो आपकी डेमोग्राफिक डिविडेंड है यंग पॉपुलेशन हो, नॉट एन एजिंग पॉपुलेशन। China has an aging population, sir. Yes. You have a young population. Even Japan has an aging population. उनका फ्यूचर आप मुझे बताएं कि 20 साल बाद उनकी वर्कफोर्स का उन्हें नहीं पता क्या करना है। yes. उनकी प्रोडक्टिव इकोनॉमिक वर्कफोर्स, and that is one of the reasons they are moving towards tech. Yes. That is one of the reasons why they are going towards AI and they are branding it as such. They don't have a workforce in the coming years. Yes. उनकी सारी पॉपुलेशन बड़ी होगी। आपकी एक यंग वर्कफोर्स है, आपके 24 करोड़ अवाम में यंग वर्कफोर्स है, और दूसरा आपके पास अपॉर्चुनिटी है नेबरहुड की। यू हैव अ ह्यूज मार्केट। यस, आपके साथ जो सबसे अच्छे ताल्लुकात हैं आपके चाइना के साथ, आप सिर्फ अपने प्रोडक्ट चाइना में बेच दें ना जी, छोड़ दें वर्ल्ड मार्केट। हम बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हैं, लेट्स स्टार्ट स्मॉल। आप सिर्फ एक कुछ प्रोड्यूस करके चाइना में बेच दें और वो वहाँ अगर चल जाए, आपकी एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ अचीव होगी। आपको चाइना ने कहा SEZs लगा लें आप इधर, which is relocation of Chinese industry in joint venture with Pakistani companies. आप एक्सपोर्ट करें, सिर्फ आपको सिक्योरिटी सिचुएशन एक ठीक देना होगा चाइनीज इन्वेस्टर्स को। ये एक अहम चीज़ है। यू हैव टू हैव अ स्टेबल सिक्योरिटी सिचुएशन। तीसरा, आपके पास सबसे बड़ी चीज़ है कि आपके पास पोर्ट्स हैं। यू आर नॉट अ लैंडलॉक्ड कंट्री। You are not Kazakhstan, you are not Tajikistan, you are not Uzbekistan, you are not Afghanistan, you are not Afghanistan. और ये मुल्क जो हैं ये भी कर रहे हैं ना काम, आपके थ्रू ही कर रहे हैं, आपके थ्रू कर रहे हैं। तो सर आपके पास हर चीज़ है। ये बेसिक चीज़ पोर्ट होना इज लाइक हैविंग अ हाउस ऑन लेक कोमो इन इटली सर। आपका समंदर के ऊपर है घर, तो ये आपको खुद मिला है, मिनरल्स आपके पास हैं। आपने सिर्फ, आपके पास तसलसल नहीं रहा है पॉलिसीज का, तसलसल और पॉलिटिकल कंटिन्यूटी। ठीक है, सिर्फ ये दो चीज़ों की ज़रूरत है। इस पे आते हैं, लेकिन लाइक आई सेड के कंपेटिटर क्या आप समझते हैं कि चाइनीज जो हैं, इंडियंस जो हैं, डू यू थिंक दे कैन? मैं नहीं, सलमान साहब देखें, कम्पीट करने के लिए आपके पास पैसा चाहिए होता है। ठीक है, बहुत सिंपल बात है। सीधी बात है। इंडिया के हमें बताया जाता है कि पाकिस्तान इथे खलोता है तो इंडिया उधर खड़ा हुआ है। पाकिस्तान दे नाल तो तुसी ना करो ना कंपेयर, वो तो कंपैरिजन नहीं है फिलहाल, इंशाल्लाह होएगा। लेकिन चाइना के साथ जो है ना सर, इंडिया कैन नॉट कम्पीट। इंडिया में पीपल स्टिल डू नॉट हैव बाथरूम एक्सेस इन रूरल एरियाज, बिलो पॉवर्टी लाइन, बिलो पॉवर्टी लाइन है। और इंडिया ने एक चीज़ जो हमें इंडिया से सीखनी चाहिए वो है, उन्होंने जो अपनी ब्रांडिंग की है बाहर, उन्होंने जो अपना एक बयानिया बाहर बनाया है, ठीक है, कि फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी वगैरह, वहाँ हालांकि बहुत ज़्यादा पॉवर्टी है। उनके IITs आर, आई बिलीव, अ वेरी बिग सक्सेस स्टोरी। इकोनॉमिक ग्रोथ इन अर्बन सेंटर्स हो रही है, बहुत तेज़ी से हो रही है अंडर मोदी, लेकिन उनके इश्यूज भी हैं। इंटरनल कोहेजन नहीं है, माइनॉरिटीज़ में बहुत इश्यूज हैं। कश्मीर का बहुत, देखें आपके, जब तक डेंग शॉपिंग ने कहा था invite guests, Deng Xiaoping was the economic architect of China. Invite guests after cleaning up your house. उसका मतलब ये है कि जब आप अपने इंटरनली कंसोलिडेट कर लें, फिर आप एक्सटर्नली इंगेज कर लें। बिल्कुल, इंटरनली इंडिया में कोहेसिव इश्यूज हैं, सोशल, एथनिक, पॉलिटिकल। ये जब तक नहीं होंगे, और ये इकोनॉमिकली उनके पास वो मसल, क्वार्टर ऑफ अ मसल ऑफ चाइना नहीं है। चाइना ने $600 बिलियन बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में इन्वेस्ट किए, ठीक है, इन बेल्ट एंड रोड कंट्रीज इंक्लूडिंग बट नॉट लिमिटेड टू पाकिस्तान। इसलिए उसके बाद ग्लोबल गेटवे आया EU का, बिल्कुल, फिर बिल्ड बैक बेटर वर्ल्ड US ने किया, अनाउंस बाइडन ने, ठीक है ना जी। लेकिन इनमें, इन प्रोजेक्ट्स के कोई आगे हतमी तौर पे कोई नताइज नहीं आए। लेकिन IMEC जो है उसको आप फिर कैसे देखते हैं?
IMEC جو انڈیا مڈل ایسٹ یورپ کوریڈور سر وہ تو آپ دیکھ لیں نا کیا تھا نا یہ G20 سعودی عربیہ نے تو ریکگنیشن سے ختم کر دیا اسرائیل کی جو ریکگنیشن ہوئی تھی اسرائیل کی مڈل ایسٹ کنٹریز کی وہ ختم ہو گئی پینڈنگ نہیں ہوئی ختم ہو گئی سعودی عربیہ نے کہا ہے جب تک پیلسٹائن ایک انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ نہیں ہوگی ہم ریکگنائز نہیں کریں گے تو وہ تو ایک خواہش تھی یاد آتا چاہے ہزاروں خواہشیں صحیح سو وہ تو ادھر ہی چلا. اچھا کمنگ ٹو دس فینومینا آف ریجنل انسٹیبلٹی, جی ہاں پاکستان کے لینس سے تو ہم دیکھتے ہیں اس کو, لیکن وٹ اباؤٹ چائنیز لینس؟ آپ چائنا کے ساتھ چونکہ ڈیل کرتے ہیں تو چائنیز کیسے دیکھتے ہیں ان ساری ڈیولپمنٹس کو جو کہ ریجن افغانستان کا انہوں نے ایمبیسڈر ایکسیپٹ کر لیا. It's the first country which has I met Bilal Karimi when I went to Afghanistan, a very nice guy. لیکن it was a surprise for me that he became the ambassador to China. اور اس کے بعد پھر باقی بھی ممالک UAE کے اندر انہوں نے اپنا چارج افیئر بھیج دیا ہے, انہوں نے یورپینس کے ساتھ ڈیل کر رہے ہیں, دوحہ کے اندر ابھی انہوں نے سائڈ لائنس میں میٹنگس کی ہیں, obviously but not part of the conference. پھر ایرانینس آپ کے ساتھ ابھی کلیش بھی ہوا ہے ایرانینس کا, لیکن یو ہیو شون دیم کہ ہم کہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں. اینڈ دین انڈینس. سو پاکستان تو چلیں جو دیکھ رہے ہو ہم بعد میں بات کریں گے, چائنیز کیسے دیکھتے ہیں ساری ڈیولپمنٹ کو, اینڈ ویئر ڈو دے فیل کمفرٹیبل وتھ پاکستان اور وتھ سم ادر کنٹری؟ دیکھیں میں اس لیے یہ سوال پوچھ رہا ہوں کہ دیر از اے ڈسپیرٹی ان پاکستان رائٹ ناؤ کہ چائنا کے ساتھ ہمارے حالات کچھ اچھے نہیں ہیں. اٹس اے کائنڈ آف کریٹیکل کوسچن. اور اوور دا پیریڈ آف ٹائم اسپیشلی جو حکومت چینج ہوئی پچھلی اور بہت سارا پولیٹیکل نیریٹو پیڈل کیا گیا, I don't want to go to the political side of it, but there is a discourse, welcome to go to the political side. there is a discourse in prevailing discourse کہ جی چونکہ آپ نے وہ پالیسیز کو تسلسل نہیں ہونے دیا فلاں لیڈر کا, so Chinese are not happy with you. On the other hand, some other people say کہ نہیں, Chinese are not happy with the previous government, they are happy with the current status. سر مجھے یہ بتائیں کہ یہ لوگ جو کہتے ہیں Chinese are happy or not happy, وہ کون انہیں بتاتا ہے؟ ہاں میں یہی پوچھنا چاہتا ہوں, اس بندے سے مجھے بھی بلائیں کہ انہیں وہ کون ہے جو یہ کہتا ہے کہ Chinese are happy or not happy. دیکھیں بات یہ ہے سلمان صاحب کہ چائنا کے جو تعلقات ہیں وہ بیسڈ ہیں, روٹڈ ہیں بٹوین دا چائنیز پیپل اینڈ دا پاکستانی پیپل, نمبر 1. ٹھیک ہے. اور یہ ایک سیاسی نعرہ نہیں ہے تو میں نے بولا, یہ پیو پول آپ نکال لیں جو دا لیڈنگ پولنگ ایجنسی تھنک ٹینک آف دا ورلڈ, بالکل واشنگٹن بیسڈ, امریکہ بیسڈ ہے. انہوں نے کہا تھا, انہوں نے پیو پول کیا تھا جس میں انہوں نے چائنا میں پوچھا کہ which country is the closest friend of yours, تو ان میں پاکستان تھا. تو یہ ایک مقبولیت ہے. اچھا دوسری جو تعلقات ہیں چائنا کے وہ ریاست کے ساتھ ہیں, بالکل ریاست کے ساتھ ہیں, وہ ایک کسی سیاسی جماعت کے ساتھ ہیں. یہ بھی تاثر غلط ہے جی, وہ کہتے ہیں کہ جی وہ چاہتے ہیں فلانا لیڈر آ جائے, فلانا نہیں, انٹروینشنسٹ نہیں ہے وہ لوگ. نہیں دیکھیں نا, آپ ایک انہیں ضرورت نہیں ہے نا انٹروینشنسٹ کی, یہ نہیں کہ وہ انٹروینشنسٹ نہیں ہے, وہ نہیں ہے, لیکن انہیں ضرورت نہیں ہے. وہ کیوں نہیں ہے؟ آپ ایک چیز دیکھیں کہ پاکستان میں پولرائزڈ ایٹماسفیئر کے باوجود اگر ایک چیز فارن پالیسی پہ آپ کی ایک کنسنسس ہے وہ ہے کہ آپ کے تعلقات ہیں چین کے ساتھ. بالکل. آپ کی عسکری قیادت ہو, آپ کی سیاسی قیادت ہو, بالکل, پاکستان پیپلز پارٹی ہو, مسلم لیگ ہو, تحریک انصاف ہو, مولانا ہو, ANP ہو, جماعت اسلامی ہو, یا کوئی اور XYZ, بالکل, اس پہ وہ سارے ایک پیج پہ ہیں. ٹھیک ہے. جو بھی سرکار میں ہوتا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ جو حکومت رہی ہے اس نے پاکستان چائنا تعلقات کو میں کنٹریبیوشن کی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی, بالکل. تو It's like the nuclear bomb. It's like the nuclear bomb. And that's a great analogy جو میں بھی اکثر دیا کرتا ہوں کہ جیسے ہماری نیوکلر ایک کارنر سٹون ہے ہماری فارن پالیسی کا, اور اس پہ ہے ایک کور ہے, اسی طرح سی پیک ہے. ٹھیک ہے. اور دوسری بات آ جاتی ہے چائنیز کے تاثر کی پاکستان کے بارے میں جو ہوا ہے آپ نے کہا. ٹھیک ہے. چائنا کو ایک طاقتور, اسٹیبل اور خوشحال پاکستان چاہیے, کیونکہ وہ پاکستان ایک بہتر پارٹنر بنے گا چائنا کا. چائنا ایک بہت تیزی سے سامنے آ رہا ہے. جب کوئی بھی ایک انسان, ایک کمپنی یا ایک ریاست, ایک ملک تیزی سے ابھر کے آتا ہے سامنے, تو اسے ایک اچھی ٹیم کی ضرورت ہوتی ہے نا جی. ٹھیک ہے. اچھے پارٹنرز کی ضرورت ہوتی ہے. ساؤتھ ایشیا میں پاکستان اس کا ایک اچھا پارٹنر ہے, اس کا پلر ہے. ٹھیک ہے.
اور ہمیں وہ رول بہترین طریقے سے تبھی ہم ادا کر سکتے ہیں اگر آپ اندر سے ہم اسٹرانگ ہوں، اسٹیبل ہوں. تو یہ ایک سادہ اس کا جواب ہے. تو اس میں نہیں سمجھتا کہ وہ ناراض ہے، فلانا ہے، ڈمکانا ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے. جہاں تک اگر آپ شاید ریفرنس کر رہے ہیں کچھ سی پیک میں اگر ڈیلیز آئیں یا کوئی ایسی چیز، یہ ایک نارمل چیز ہے. ٹھیک ہے. ہر بڑے پروجیکٹ میں کوآپریشن میں اونچ نیچ تھوڑی بہت ہوتی رہتی ہے. ہم ایک تیسری دنیا کے ملک ہیں سلمان صاحب. آپ اگر کل کو گھر کہتے ہیں بنانا ہے میں نے اسلام آباد میں یا کہیں بھی، کبھی بارشیں ہو جائیں گی، کانٹریکٹر بھاگ جائے گا، آپ کا نیا کانٹریکٹر آئے گا، ڈیلیز ہو جائیں گے، سیمنٹ کی ٹرک لیٹ آئے گی، شاید اس ڈیڈ لائن کے مطابق نہ ہو، لیکن گھر آپ کا بن جائے گا. اسی طرح ہمارا ایک بیوروکریسی ہے، ہماری ریڈ ٹیپزم ہے، ہمارے ایشوز ہیں. ٹھیک ہے. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی اسٹریٹجک آپ کو ڈیلے آیا ہے یا اسٹریٹجک کوئی نیگیٹیوٹی آئی ہے. یہ ٹیکٹیکل چھوٹے موٹے ایشوز ہوئے ہیں ود ان دس کوآپریشن. ارلی ہارویسٹ پروجیکٹس کے اوپر کافی بات ہوتی ہے اور وہی زیادہ پروجیکٹ کیے جاتے ہیں سی پیک کے حوالے سے. ان کی ویب سائٹ پہ بھی چلے جائیں پلاننگ ڈویژن کی، یا آپ اس پہ چلے جائیں سی پیک کا جو بنا تھا ہمارا ون ونڈو آپریشن کے لیے، پتہ نہیں اس کا کیا ہوا، لیکن پاپا جانز والی کی تو نہیں بات کر رہے ہیں. تو انفارچونیٹلی وہ اس طریقے سے تو نہیں آپریٹ کر سکا. لیکن ارلی ہارویسٹ پروجیکٹس کے اوپر کافی پروجیکشن ہے. اگین برانڈ مینجمنٹ بہت ہوئی اس کی، اور سی پیک واز پروجیکٹڈ لائک میگا پروجیکٹ. بلکہ میں تو بڑا فخر سے ایگزامپل لکھ دیتا تھا افغانستان کے اندر. آئی واز ان افغانستان، تو آپ سے شیئر کرتا ہوں. وہاں پہ انہوں نے کہا جی کہ آپ کے پاس بھی تو یہ ایک پروجیکٹ ہے، تو آپ لوگ کیوں نہیں ترقی کرے؟ تو میں نے کہا کہ لوگ، چائنا نے جو ہمارے پاس انویسٹمنٹ کی ہے وہ $42 بلین کی ہے، اور وہ ہے یا تو انویسٹمنٹ یا ہے وہ لون. تو وی ہیو ٹو پے اٹ بیک ان سم مینر ود پروفٹ اور ود انٹرسٹ. بٹ ان افغانستان، اور ہماری 24 کروڑ کی آبادی ہے، تو ہماری 4 کروڑ کی آبادی ہے. 4 کروڑ کی آبادی کے اندر امریکنس نے پچھلے 20 سال میں $84 بلین صرف ایڈ میں بھیجا ہے. ویئر ڈڈ اٹ گو؟ یہاں پہ واپس آتے ہیں تو آپ کرپشن کا کوئی ایلیمنٹ دیکھتے ہیں سی پیک کے اندر کہ کوئی ایسی چیز تو نہیں ہے کہ کرپشن کی وجہ سے بھی، جو ہمارے یہاں بہت بڑا ایک ایشو ہے تھرڈ ورلڈ کنٹری کے طور پہ، اس کی وجہ سے بھی یہ ڈیلیز آئے ہوں؟ آئی انڈرسٹینڈ دا ادر فیکٹرس، بٹ ڈو یو تھنک دیٹ کرپشن کین بی ون آف دا فیکٹرس؟ کیونکہ یہ بھی بہت زیادہ پولیٹیکل نیریٹو میں پیڈل کیا جاتا ہے اس چیز کو. نہیں دیکھیں، پاکستان میں اتنی کرپشن ہے یا نہیں ہے جتنی کسی بھی تیسری دنیا کے ملک میں ہوتی ہے. پاکستان میں نہیں سمجھتا کہ ہمارے کوئی انہونی کرپشن ہے یا کوئی، دیکھیں یہ ایک سائنٹیفک چیز ہے، یہ چلتی رہتی ہے. یہ ایک ہر ڈیولپنگ کنٹری کا آپ ڈیٹا نکال لیں تو کرپشن از این ایپیڈیمک دیر. ٹھیک ہے. میں نہیں سمجھتا کہ ہم یہاں کہتے ہیں کہ جی پاکستان نے جی بڑی کوئی خاص کرپشن ہے، یہاں ہو ہی نہیں سکتا کچھ. ہماری اتنی کرپشن جتنی انڈیا میں، بنگلہ دیش میں، ڈیولپنگ ملک میں، ایشیا میں. ٹھیک ہے جی. اور دوسری بات جو ہے سی پیک کی، جب آپ یہ کرتے ہیں اس میں آپ یہ دیکھیں کہ ارلی ہارویسٹ پروجیکٹ میں سلمان صاحب بگ ٹکٹ آئٹمز تھے نا. آپ یہ دیکھیں نا سر کہ اس میں کارخانے تھے، بالکل ڈیمز وہ نظر آتے ہیں. آپ اخبار میں جاتے ہیں، وہ لگاتے ہیں فرنٹ پیج پہ، فیتا کاٹ رہے ہیں، افتتاح ہو رہا ہے، وہ کہتے ہیں یار بڑی ایکٹیویٹی ہو رہی ہے، بڑا کام ہو رہا ہے. جی وہ خود ہی ہو جاتا ہے. پھر جی وہ روڈ آ رہا ہے جی، بڑا 4000 کلومیٹر کا روڈ اپنے موٹر وے بنا دی، سکر ٹو ملتان موٹر وے، جی کمال ہو گیا. اورنج لائن بنا دی، اورنج لائن. وہ تھے بگ ٹکٹ آئٹمس. ٹھیک ہے. ابھی وہ جنہیں میں کہتا ہوں ہارڈ ویئر پروجیکٹس. ٹھیک ہے. اب آ رہے ہیں سافٹ ویئر پروجیکٹس. ایسی چیز ہے ایگریکلچر میں کام ہو رہا ہے. یہاں سیسمی سیڈز آپ ایکسپورٹ کر رہے ہیں سر چائنا. HBL اس میں انوالوڈ ہے، چائنیز انوالوڈ ہیں اور فارمرز انوالوڈ ہیں. So my entailing question is, will it have a trickle down effect, because we see the disparity in Balochistan especially? So do you think that it will have an impact on the Balochistan socio-economic factor, especially Gwadar? گزارش سن، پہلے تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس میں، کیونکہ میں نے بلوچستان کے سامنے بڑا کام کیا، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اور آپ کو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بلائیں گے. گوادر یونیورسٹی کے ساتھ ہم نے بڑا کام کیا سر. ٹھیک ہے. گوادر یونیورسٹی کے 3 سے 4 ڈیلیگیشنز ہم نے لائے ہیں گوادر سے. ہم نے انہیں ان کے ساتھ ہم نے ورک شاپس کیے، ان کے ساتھ ہم نے انگیج کیا یوتھ کے ساتھ. ٹھیک ہے. سب سے پہلے یاد رکھیں کہ چائنا ہمارا ایک پارٹنر ملک ہے، وہ پاکستان کی سرکار نہیں ہے. جو ہم نہیں دے سکتے اپنے لوگوں کو، وہ چائنا نے نہیں دینا ہے. چائنا نے اسکول، صاف پانی، سیکورٹی، کم نہیں ہے، کم نہیں ہے. اسی ویسے چاہنے ہیں کہتے کہ انہوں نے کم ہو، لیکن وہ انہوں نے کم نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. ہمارا اگر بس چلے ہم انہیں دے دیں گے. شاید کبھی یہ اگر وہ ڈلیوری ہو جائے تو ہمیں ان کے ساتھ کوئی JVS میں بھی کرنا چاہیے. لیکن سر ان کا کام یہ ہے، جو آپ دیکھیں گے
बहुत सिंपल सर, आप प्रोफेशनल, आप एक थिंक टैंक करें ना, आप निकाल लें 2013 से पहले ग्वादर किधर था और आज 2024 है ना जी, आज ग्वादर किधर है। ठीक है, 2013 से पहले ग्वादर पाकिस्तान में, पंजाब में आप किसी से पूछ लें कि ग्वादर, वो कहेगा यार किधर, कोई आप वियतनाम की बात कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसे ही। पता था किसी को ग्वादर का? नहीं पता था ना जी, लेट्स बी ऑनेस्ट। ग्वादर, फिर ये मोहम्मद बिन सलमान जो ये रिफाइनरी लगाना चाह रहा है, ऑयल रिफाइनरी ग्वादर में, जो ऐसा एफसी ने बिका, मटेरियलाइज, आई थिंक इट शुड। तो ग्वादर में आज एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट, इट इज नॉट एन इन्वेस्टमेंट, इट्स नॉट अ लोन, इट्स अ ग्रांट। ग्रांट, ओके, द लार्जेस्ट इंटरनेशनल एयरपोर्ट ऑफ $250 million, जहां A380 लैंड कर सकता है। जी सर, इट्स अ ग्रांट। वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, इट्स अ ग्रांट। इंडस्ट्रियल जोन वहां बनाई है पोर्ट पे, चाइना ओवरसीज पोर्ट होल्डिंग कंपनी ने। ठीक है। अब लोग क्या कहते हैं कि जी वहां जाएं तो कुछ भी नहीं, लोग शायद समझते हैं वहां दुबई होगा, जाएंगे। सर आप देखें ना कि इफ यू हैव अ ओएसिस इन अ डेजर्ट, हाउ फास्ट कैन यू डेवलप एन ओएसिस इफ द एरिया अराउंड इट इज अ डेजर्ट। आप ग्वादर के इर्द गिर्द देखें क्या हो रहा है। बिल्कुल, हमें भी पता है, आपने देखा है मच में भी क्या हुआ है, बिल्कुल, आपने पता है तुर्बत में क्या हो रहा है, बिल्कुल, आपको वहाँ सियासी हालात का भी पता है, आपको वहाँ सोसाइटल हालात का भी पता है, और आपको वहाँ सिक्योरिटी के हालात का भी पता है। उसके बावजूद, और ग्वादर में बड़े अटैक्स भी हुए चाइनीज़ पे, उसके बावजूद मैं समझता हूँ जो काम हुआ है खासा हुआ है। ठीक है। क्या उसमें और तरक्की हो सकती है, फास्टर होनी चाहिए, और बहुत ज़्यादा काम होने की ज़रूरत है। लेकिन मैं ये समझ रहा हूँ, कहूँगा फ्रॉम एकेडमिक स्टैंड पॉइंट सर, कि आपने अगर एक वो करना है ना उसका क्लिनिकल एनालिसिस, 2013 से पहले देखें ग्वादर कहाँ था और आज देखें कहाँ है, और उसका जो फर्क है उसके बेसिस पे बंदा उसका एनालिसिस करे। ठीक है, ठीक है। अच्छा, एक वैसी मिथ थी, आई डोंट नो इफ इट्स रियलिटी और नॉट, बट आई वुड लाइक टू आस्क फ्रॉम यू। I was in Gwadar, Mushaisa was there as well, and I moderated a session of him. जी। और उधर ना एक बात शुरू हुई, उन्होंने कहा जी कि सऊदी नाल गल चल रही है कि ये जो समुंदर है ना, इसके नीचे से हम एक लेके जाएंगे, और वो देयर विल बी अ कॉरिडोर, और वो ट्रेन लिंक करेगी ओमान के साथ। अच्छा। ओमान से वो जाएगी आगे मिडिल ईस्ट को क्रॉस करती सऊदी अरब तक। डू यू थिंक देयर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ सच अ प्रोजेक्ट, और इज देयर सम सॉर्ट ऑफ थिंकिंग फॉर सच अ प्रोजेक्ट टू लिंकिंग ग्वादर विद ओमान एंड देन गोइंग टुवर्ड्स सऊदी अरब? ग्वादर हमने ओमान से लिया, वो तो लिया, और ओमान आप अगर थोड़ा इनोवेटिव अगर हम हो जाएं, आप मैरीटाइम के भी पॉडकास्ट शुरू होने से पहले बात कर रहे थे, अगर हम थोड़े से इनोवेटिव हो जाएं, ज्यादा ना होए, ज्यादा होने की गलती ना करें, थोड़े जे हो जाए, फेरी चला दो सर, फेरी चला दो, वो उसकी एनओसी नहीं मिलेगी ना ਤੁਹਾਨੂੰ, वो मसला हो जाएगा, नेशनल सिक्योरिटी का इशू बन जाएगा थोड़ा। आप सर फेरी चला दें ओमान। ओमान में ग्वादर के लोग हैं जिनके एंसेस्टर्स हैं ओमान में, एंड वाइस वर्सा ओमान के ग्वादर में। सर आपकी इतनी कनेक्टिविटी हो जाएगी मिडिल ईस्ट के साथ, आप इतने लंबे रेल, हम असल में बहुत बड़े बड़े हवाई मारते हैं। सर रेल चलाएं, लेकिन पहले रोड ते बना दो यार, ग्वादर के अंदर ही रोड बना दो, तुर्बत तक बना दे। आप सर आगे जाए ना, कभी दालबंदीन गए आप? चाहे जी बिल्कुल। मैं सर 2 रात रहूंगा वहाँ, एक ही जगह रहने की, एक है सर्किट हाउस। वो सर्किट हाउस भी लगता है कि शायद पता नहीं क्या है वो, ठीक। ग्वादर के अंदर डेवलपमेंट आपके सामने है, आप बेसिक सिंपल सादी चीजें करें सर। आपने डेवलपमेंट करनी है, सादी चीजें करें, लो इन्वेस्टमेंट हाई इम्पैक्ट। ओके, फेरी चला दें, ईरान तक फेरी चला दें, आप ज़ायरीन जाते हैं, आप वहां तक फेरी चला दें, ओमान तक, आपकी कनेक्टिविटी हो जाएगी। कॉमर्स शुरू कर दें आप ग्वादर से, डायरेक्ट ग्वादर के ओमान के साथ कर दें, आगे पूरा GCC आ जाता है। इन सारी चीज की अपॉर्चुनिटी है। ग्वादर के साथ छोटे छोटे आइलैंड्स हैं सलमान साहब, बड़े प्यारे आइलैंड्स हैं। बिल्कुल। हम मालदीव्स की बात करते हैं, बड़े बड़े वो जी, उसके आप जाएं इंस्टाग्राम पे जी, हॉलिडे पैकेजेस होते हैं, यहाँ से लोग जा रहे होते हैं। सर ग्वादर में आइलैंड्स हैं, उसे आप सेफ बनाएं, एरिया को, लोगों के मसाइल हल करें। अगर किसी के जायज़ इश्यूज हैं, ग्रीवेंसेस हैं, उन्हें रिजॉल्व करें। अपने लोग हैं हमारे सर, किसी और के पराये के नहीं है। टोटल ग्वादर की है जी, लाख सवा लाख आबादी है, फिशरमैन है, मछेरे हैं, वहाँ आइलैंड्स बनाएं, वो रिजॉर्ट्स को लाएं, आप टूरिज्म करें, उसमें आप लोगों को बलूचिस्तान के शेयर दें, सर चेंज हो जाएगा। ये सिंपल चीज़ें हैं सर, आपको ना IMF जाने की लोड़ पड़ेगी, ना आपको कुछ और चीज़ें करनी पड़ेगी, ये आपके सामने चीज़ें हैं। बिल्कुल, ये खाना, ये आपके सामने कढ़ाई रखी हुई है, भाई आपने खानी है, बिल्कुल, इट्स इन फ्रंट ऑफ यू। आपको लेफ्ट राइट चीज़ें नहीं देखने की जरूरत। आप साथ ही निकाल लें इसकी दालबंदीन की मैंने बात की, यू कांट स्टैंड इन दालबंदीन सर, इट हैज़ सो मच विंड,
यस विंड एनर्जी इतनी ज़्यादा है वहाँ, और 1970 में यूएसएड ने फिजिबिलिटी बनाई थी विंड की, उसके बाद हमने कुछ नहीं किया वहाँ, ना ट्रांसमिशन लाइन लगे हुए ना कुछ, सिर्फ आपकी विंड पावर से इतनी वहाँ जनरेशन हो सकती है। मैं गया था, इट्स वेरी डिफिकल्ट टू स्टैंड द गस्टो ऑफ द विंड इज सो स्ट्रॉन्ग। दीज आर ऑल थिंग्स। आप जाएं दुबई तो वहाँ डेजर्ट सफारी होती है, हाँ दुबई में कुछ भी नहीं है। आप यहाँ शुरू कर दें सर दुबई में कुछ भी नहीं है। मैं आपको बताऊं, दुबई में मैं फिर बोलता हूँ कुछ शेख भी जायद रोड निकालते हैं, पीछे कुछ भी नहीं है, मॉल्स है ना, हाँ बिल्कुल ऐसे ही है। एंड उन्होंने वो आर्टिफिशियल वो बना दी हैं बिल्कुल infrastructure एंटरटेनमेंट है। एक्टिविटीज। डेजर्ट, आप डेजर्ट जो है जिसे हम कहते हैं यार ये तो बिल्कुल फारिग जगह थे, तो है ही नहीं कुछ, हाँ उन्होंने डेजर्ट सफारी बना दी। यस मुझे याद है अभी कॉप पे मैं गया था तो मेरे एक दो दोस्त थे कैरिबियन मुल्क से, मिनिस्टर्स थे एग्रीकल्चर के, उन्होंने कहा हम जी डेजर्ट सफारी जा रहे हैं, बड़ा मजा आएगा। सो यू हैव टू जस्ट बी इनोवेटिव, यू जस्ट हैव टू हैव सम फ्रैक्शन ऑफ अ विजन। मैं समझता हूँ चीज़ें हो सकती हैं। प्रॉब्लम लेकिन यहाँ पे ये नहीं आती मुस्तफा भाई कि आई वाज ऑन द कोस्ट लाइन, और कोस्ट लाइन के ऊपर मैंने कोई 22 बीचेस। सॉरी एक चीज़ मैं माजरत के साथ, वहाँ का आपने सी फूड खाया सर? हाँ हाँ बिल्कुल इतने सर बड़े बड़े प्रॉन, बिल्कुल, और दे आर सो चीप, इतने इतने बड़े प्रॉन, हमने तो और विदाउट एनी हार्मोन्स, विदाउट एनी केमिकल्स, इतने इतने बड़े प्रॉन। हमने तो बल्कि इस तरह खाया है, मैं ये बताने लगा था कि आई स्पेंड ऑलमोस्ट 22 डेज ऑन द कोस्ट लाइन, और उसमें ये मछुआरों की बस्तियों के अंदर जाना और बैठना, उनसे बात करना। सो दे यूज्ड टू गो इनटू द वाटर्स, और वहाँ से, और उनको मछुआरों को पता होता है, खानदानी होते हैं ना, तो उनको पता होता है कहाँ पे सब मछली मिलेगी, तो वहाँ से जाके वो मछली निकाल के लेकर आते थे, उधर ही वो कोल के अंदर दफन करते थे, बनाते थे मसाला लगा के, और हम खाते थे। सो इट वाज अ फैसिनेटिंग। उसमें 22 के करीब बीचेस मैंने देखी ऑन द कोस्ट लाइन, नो मैन लैंड्स हैं वो, और खूबसूरत जो आप बात करें लगून्स हैं, वाइट सैंड एंड ब्लू वाटर, वाइट सैंड एंड ब्लू वाटर, और लेकिन हम लोगों ने उसको डेवलप नहीं किया, कोई इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है उस साइड के ऊपर। देयर वाज अ हॉस्पिटल इन पसनी, इट वाज डेवलप्ड बाय द यूएई गवर्नमेंट, और बहुत बड़ा स्टेट ऑफ द आर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर है, एंड इट्स एम्प्टी। तो उन्होंने तो बना के दे दिया, आगे तो ऐसे ही करना है ना। तो इसका क्या हल है? आई मीन हब के ऊपर हमने देखी डेवलपमेंट वहाँ पे, चूंकि चाइनीज खुद इन्वॉल्व हैं, लेकिन बाकी तो आपने कहा कि उनका काम नहीं है, हमारा काम है। सो हाउ डू यू सी दिस ट्रिकल डाउन इफेक्ट, जो मेरा एक्चुअल कंसर्न था सारी डिस्कशन का, कि ट्रिकल डाउन इफेक्ट सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर के ऊपर आप कैसे, या कोई ऐसे पॉसिबल रिकमेंडेशंस आप दे सकते हो कि यार इस तरीके से ये चीज़ डेवलप हो सकती है नीचे? देखें जी, सबसे पहले तो ये है कि जो मकरान कोस्ट है जिसकी हमने बात की, उसकी एक और बड़ी अहम चीज़ है, ये वाहिद एरिया है बलूचिस्तान का सलमान साहब, जो आपने देखा होगा, जहाँ एक मिडिल क्लास है, प्लूरलिस्टिक है, सेक्युलर प्रोग्रेसिव, और ये वाहिद एरिया है जहाँ ये निज़ाम नहीं है, लैंडलॉर्ड निज़ाम नहीं है, बिल्कुल ऐसे ही है, सरदार निज़ाम नहीं है, बिल्कुल, जो मैं समझता हूँ एक रेग्रेसिव निज़ाम है। ज़िक्री कम्युनिटी वहाँ पे जो है वो, और इसलिए वहाँ नेशनल पार्टी की ज़्यादा मकबूलियत है, क्योंकि वो वाहिद पार्टी है वहाँ जो मिडिल क्लास पे बेस्ड है, प्रेमिस्ड है, और वहाँ उनका प्रोग्रेसिव अप्रोच है। बिल्कुल, वहाँ हिंदूज़ भी हैं, कोएग्जिस्ट कर रहे हैं, वहाँ और माइनॉरिटीज़ भी हैं, एंड वो सारे पीसफुली कोएग्जिस्ट कर रहे हैं। बिल्कुल, तो ये एक बहुत अहम पॉइंट है। बिल्कुल, आप तब तक नहीं डेवलप कर सकेंगे इन एरियाज़ को जब तक सोशल कोहीजन नहीं होगी। ये एक प्री रिक्विजिट है। आप जितनी मर्जी आप बड़े प्रोजेक्ट्स ले आए और आप कह दें जी ये हार्वर्ड स्टडी है या इम्प्लीमेंट करनी है, जब तक सोशल कोहीजन नहीं होगी उस वक्त तक डेवलपमेंट नहीं होगी। ठीक है, आप टॉप डाउन डेवलपमेंट इम्पोज नहीं कर सकते, इट हैज़ टू बी बॉटम अप। नंबर 2, आपको लोगों को स्टेक होल्डर बनाना होगा। ठीक है, आप देखें हम दुबई से ऑब्सेस्ड हैं पाकिस्तान में, हम समझते हैं वहाँ पता नहीं क्या है, बिल्कुल, हर बंदा दुबई जाना चाहता है, छुट्टी के लिए भी, काम करने के लिए भी। दुबई में आप कंपनी रजिस्टर इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते जब तक आप एक लोकल बंदे को ना पकड़ लें। आपको लोकल्स को स्टेक देना होगा, और जो लोगों की ख्वाहिश है ना सर बलूचिस्तान में, उनकी अक्कासी आपको करनी होगी पार्लियामान में। बिल्कुल ठीक है, फिर कहीं जाके ये मामला, फिर जाके डेवलपमेंट होगा। लास्ट क्वेश्चन, कमिंग बैक टू द रीजनल इश्यूज, पाकिस्तान और चाइना का तो हमने डिस्कस कर लिया, आपने उस पर बात भी की, बट वेयर डू यू सी पाकिस्तान एंड इंडिया? पाकिस्तान के तो इलेक्शंस हो गए जैसे भी हो गए, अब आगे देखते हैं क्या होता है, लेकिन इंडिया के इलेक्शंस आ रहे हैं और ख़तरात भी उसके साथ आ रहे हैं। यू कैन फोरसी के कोई फॉल्स फ्लैग भी हो सकता है, कुछ और मसाइल भी हो सकते हैं। बाबरी मस्जिद वाला उन्होंने स्टंट मार दिया पिछले दिनों, तो
कहाँ देखते हैं पाकिस्तान इंडिया के रिलेशंस, नंबर 1. नंबर 2, समझ आ रही है कि मोदी इज कमिंग बैक आफ्टर द इलेक्शंस. So do you think there is an opportunity for Pakistan in this, or there is some threat coming up? क्या होने जा रहा है? मैं नहीं समझता कि एक ब्लैक एंड वाइट चीज़ है ये, कि या थ्रेट है या अपॉर्चुनिटी है. सियासत जो है और जो ताल्लुकात होते हैं वो इवॉल्व करते हैं. ठीक है. ठीक है जी. और मोदी भी एक प्रैग्मेटिक आदमी है. मोदी अगर इंडिया को आगे लेके जाना चाहता है तो ही कैनॉट अफोर्ड टू बी बॉग डाउन इन दीज कॉन्फ्लिक्ट्स विद पाकिस्तान फॉरएवर. उसकी अगर बड़ी विजन है. और मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान उस वक्त तक इंडिया के साथ आगे बढ़ सकता है जब तक ये रवैया जो अभी सरकार का था, मोदी सरकार का जो इस टेन्योर में था, वही रह रहेगा. क्योंकि वो एक बहुत नफ़ी रवैया था. वो बहुत एक तासुब वाला रवैया था पाकिस्तान की तरफ. लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अगर हम उस पर इंगेज करते हैं कश्मीर पे कंस्ट्रक्टिवली, फिर हमें साथ में कॉमर्स ज़रूर करनी चाहिए. क्योंकि तजारत बहुत ज़रूरी है और तजारत और कनेक्टिविटी सबके साथ होनी चाहिए. मैं समझता हूँ बशमूल इंडिया के. हाँ, लेकिन इट कैनॉट बी एट द कॉस्ट ऑफ कश्मीर और द कॉस्ट ऑफ एनी अदर नेशनल इंटरेस्ट. जी. और इसमें यूएस चाइना के अगर रिलेशंस देख लें आप, जहाँ अभी मैंने आपको बताया था कि नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी में चाइना इज लिस्टेड एट द मेन एडवर्सरी ऑफ यूएस एंड मेन इम्पेडिमेंट फॉर यूएस unipolarity to remain, या US influence in the world to remain. It's the main impediment. But despite that, उनकी commerce जो है, despite their trade wars जो हुई, उनकी commerce बहुत अच्छी है, उनकी तगड़ी है. India, China, they don't see eye to eye. They have border disputes. Yes. But उनकी तजारत खासी है. तो मैं नहीं समझता, हाँ, हमसे बहुत बड़ी है. तो मैं नहीं समझता कि हमें ये कुट्टी वाला हमारा होता है, या हम लेट जाते हैं या हम जफी लगा लेते हैं या हम लड़ पड़ते हैं. तो वो वाला आई थिंक मिडिल में हमें जो कहते हैं, यू हैव टू फाइंड दैट स्वीट स्पॉट इन दिस. आप अपना यानी एक डिग्निफाइड वो भी रखें और आप अपना तिजारत भी करें. थैंक यू सो मच मुस्तफा भाई. थैंक यू जी, सच अ प्लेजर. बड़ा मजा आया. मुझे भी बहुत मजा आया. बल्कि मैं चाह रहा था कि इसको थोड़ा सा लंबा कर, लेकिन मुझे वो इशारे कर रहा है बार बार पीछे से कि बस कर दें. अच्छा. क्योंकि टाइम ज्यादा हो रहा है. कोई चाय शाय पिला दें. हाँ, तो अभी आपके लिए चाय भी हम बनाते हैं इंशाल्लाह ताला. लेकिन इंशाल्लाह आई ट्राई कि मैं आपको थोड़ा सा दोबारा मदू करूं और इस पे कुछ और. आज तो हमने थोड़ा सा रैंडमली डिस्कस की है कि रीजन में क्या चल रहा है. बट वी कैन आज जरा हेलीकॉप्टर व्यू लिया, तो हम आहिस्ता आहिस्ता इसको सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट भी लेके जा सकते हैं. आई वुड लाइक टू लर्न अ लॉट फ्रॉम यू इंशाल्लाह ताला. आपका माशाल्लाह अच्छा तजर्बा है. एट सच अ यंग एज माशाल्लाह. ग्रेटफुल. और आपका एक्सपोजर भी है. तो आई होप कि हम स्पेशली आई अंडरस्टैंड कि देयर इज अ विजडम इन द ओल्ड एज, और हम जो हमारे बड़े हैं जितने प्रैक्टिशनर्स, उनसे हम एक विजडम भी लेते हैं. देयर इज नो हार्म इन इट, बट एक्चुअली इट इज़ गुड. बट जो फूड फॉर थॉट आता है वो ऑब्वियसली यंग ब्लड से आता है. तो वो मैं चाह रहा था कि आपसे हम दोबारा इंशाल्लाह वेरी ग्रेटफुल करें और इस पे हम बात करेंगे इंशाल्लाह. डेफिनेटली इंशाल्लाह बहुत जल्द मिलते हैं. आज आपको थोड़ा सा एक जस्ट हमने दिया है कि रीजनल डेवलपमेंट्स क्या हो रही हैं, स्पेशली विद रिगार्ड्स टू CPEC एंड चाइना. और उसमें इम्पोर्टेंट मुस्तफा भाई से बात करने की हमें ज़रूरत भी इसीलिए थी कि जो चाइनीज़ पॉइंट ऑफ व्यू है फ्रॉम द चाइनीज़ लेंस, उसको किस तरीके से लोग देख रहे हैं, वो लोग किस तरीके से पाकिस्तान को देख रहे हैं, किस तरीके से इस प्रोजेक्ट को देख रहे हैं, ये बहुत ज़रूरी है जानना, ताकि तरह तरह की जो बातें, भांत भांत की बोलियां जो आती हैं, इनको थोड़ा सा हम पुश बैक कर सकें. आपका पॉलिटिकल नैरेटिव हो सकता है, पॉलिटिकल डिस्कोर्स सकता है, यू वांट टू यू नो पॉइंट स्कोर विद रिगार्ड्स टू दीज थिंग्स, बट नॉट एट द कॉस्ट ऑफ नेशनल इंटरेस्ट. तो नेशनल इंटरेस्ट से रिलेटेड जो चीज़ें होती हैं उनको आप साइड पे रखते हुए बाकी आपने जो करना है वो करते रहें. आज के लिए इतना ही. इंशाल्लाह मिलते हैं बहुत जल्द एक नए एपिसोड के साथ. बहुत शुक्रिया, जुड़े रहिएगा. अस्सलाम वालेकुम.